رسول اللہ یا رسول اللہ، یہ بکھری ہوئی امت، یہ شرمندہ پیشانیاں، یہ گناہوں سے بوجھل دل، یہ آنکھوں میں ٹھہرے ہوئے ندامت کے آنسو، آج آپ کے در پر فریاد کر حاضر، آج آپ کے در پر فریاد کر حاضر، ہم وہی ہیں جن کا کلمہ بھی کمزور ہو گیا، جن کی نمازوں میں خشاک ہو گیا، جن کی آنکھوں سے حیا رخصت ہو گئی، اور جن کے دل دنیا کی زنجیروں میں جکڑ گئے۔ یا نبی رحمت، ہم نے آپ کا نام تو لیا، مگر آپ کا طریقہ بھلا دیا، ہم نے آپ کی امت ہونے کا ڈرایا کیا، مگر آپ کی سنتوں کو چھوڑ دیا۔ آج یہ امت ٹکڑوں میں بچ چکی ہے، فرقوں میں الجھ چکی ہے، نفرتوں میں جل چکی ہے، اور آپ کے اس پیغام کو بھول چکی ہے، جس میں محبت اخرد رحمت تھی، مدینے کی گلیاں آج بھی ویسی ہی ہیں، ریاض الجنت آج بھی جنت کا ٹکڑا ہے، حق کا روزہ آج بھی نور برساتا ہے، ہم بدل گئے ہیں، ہم نے دین کو رسم بنا لیا، اخلاق کو بوجھ سمجھ لیا، اور گناہ کو معمول بنا لیا، ہم نے توبہ کو کل پر چھوڑ دیا۔ یا رسول اللہ، یہ بکھری ہوئی امت، یہ شرمندہ پیشانیاں، یہ گناہوں سے بوجھل آنکھوں میں ٹھہرے ہوئے ندامت کے آنسو، آج آپ کے در پر فریاد بن کر حاضر ہیں، ہم وہی ہیں جن کا کلمہ بھی کمزور ہو گیا، جن کی نمازوں میں خشوع کھو گیا، جن کی آنکھوں سے حیا رخصت ہو گئی، اور جن کے دل دنیا کی زنجیروں میں جکڑ گئے۔ یا نبی رحمت، ہم نے آپ کا نام تو لیا، مگر آپ کا طریق بھلا دیا، ہم نے آپ کی امت ہونے کا دعویٰ کیا، مگر آپ کی سنتوں کو چھوڑ دیا۔ آج یہ امت
टुकड़ों में बिच्चों की है, फर्कों में उलझ चकी है, नफरतों में जल चकी है, और आपके उस पैगाम को भूल चकी है जिसमें मोहब्बत उखलक और रहमत थी। मदीने की गलियां आज भी वैसी ही हैं, रियाजू जन्नत आज भी जन्नत का टुकड़ा है, आपका रोजा आज भी नूर बरसाता है। मगर हम बदल गए हैं, बहुत बदल गए हैं। हमने दीन को रस्म बना लिया, अखलाक को बुझ समझ लिया, और गुनाह को मामूल बना लिया। हमने तौबा को कल पर छोड़ दिया, और कल कभी आया ही नहीं। या शफीउल मुज़न्निबिया, हम गनगार जरूर हैं मगर मायूस नहीं, क्योंकि हमने सुना है कि आपकी शफाअत सबसे बुरे गुनाहगारों के लिए भी है। हम वो उम्मत हैं जिनके लिए आप रातों को रोते थे, जिनके लिए आप ने फरमाया था उम्मती उम्मती, और आज वही उम्मत आपके दर पर रो रही है। या रसूल अल्लाह, हमें फिर से कुरान से जोड़ दीजिए, हमें फिर से नमाज का ज़ौक़ अता फरमा दीजिए, हमें फिर से सिंच मोहब्बत सिखा दीजिए, हमें फिर से सच्चा मुसलमान बना दीजिए। हमने दुनिया को सब कुछ समझ लिया, और आखिरत को भुला दिया। हमने नफ्स की सुनी और रब की नाफरमानी की, मगर आज हम झुक गए हैं, आज हम टूटे हैं, आज हम मान गए हैं। ये उम्मत बीमार है, ऐसे शफा चाहिए। ये उम्मत भटक गई है, उसे रास्ता चाहिए, और ये रास्ता सिर्फ आपके नक्श कदम से मिल सकता है। हम जानते हैं कि हम लायक नहीं, हम काबिल नहीं, हम महल नहीं, मगर आपकी रहमत हमारी औकात से कहीं बड़ी है। या नबी, ये क़यामत के दिन जब हर माँ अपनी औलाद से भागेगी, जब हर नफ्स नफ्सी नफ्सी कहेगा, उस दिन हमें अपनी उम्मत में शामिल रखिएगा। हमें अपने झंडे तले जगा दीजिएगा, हमें हौज़े कौसर से सीराब फरमाइएगा, और हमें अपनी शफाअत से महरूम ना कीजिएगा। ये उम्मत आज हाथ फैलाए, आंखें झुकाए, दिल तोड़े, आपके गैर पर खड़ी है। या रसूल अल्लाह, हमारी फरियाद सुन लीजिए, हमारी टूटी सांसों को कबूल फरमा लीजिए, और हमें अपनी उम्मत होने का हक फिर से अता फरमा दीजिए। हम जानते हैं कि हम लायक नहीं, हम काबिल नहीं,
کاہل نہیں، مگر آپ کی رحمت ہماری اوقات سے کہیں بڑی ہے۔ یا نبی قیامت کے دن جب ہر ماں اپنی اولاد سے بھاگے گی، جب ہر نفس نفسی نفسی کہے گا اس دن، ہمیں اپنی امت میں شامل رکھیے گا، ہمیں اپنے جھنڈے تلے جگہ دیجیے گا، ہمیں حوضے کوثر سے سیراب فرمائیے گا، اور ہمیں اپنی شفاعت سے محروم نہ کیجیے گا۔ یا امت آج ہاتھ پھیلائے، آنکھیں جھکائے، دل توڑے، آپ کے در پر کھڑی ہے یا رسول اللہ، ہماری فریاد سن لیجئے، ہماری ٹوٹی سانسوں کو قبول